कड़ाहों में छलांग लगा दी। अब किताबों की रवायत है, कोई कहती 2.5 महीने, कोई कहती 1.5 साल, जिसने ज्यादा लिखा उसने कहा 13 साल तेल के कड़ाहों में गरम रहे और वहीं पे मगर रहे। आखिर शाह जमाल मुजर्रद ने कहा निकला, अब तू लाल हो गया है। सर उठाए वो बंदा जिसने फकीर के सामने घुटने टेके हैं। बाबा आदिल शाह जी सरदार आगा अली जान वक्त का बहुत बड़ा फकीर था। आपने उसकी दहलीज से ज़दारी सीखी है। आओ जितने फकीर से ज़दारी सीखते रहे हो, जिन्होंने वक्त के फकीर के हाथों से अब्बास का आलम थामा है, निकल बाहर तू लाल हो गया है। कलंदर का बाहर आना था या खानगाह में दरख्त के पत्तों से आवाज आई, हाजा कलंदर, हाजा कलंदर, हाजा कलंदर, हाजा कलंदर। सारी कायनात के फकीर इकट्ठे किए गदीर की याद में। अब मेरा दिल कह रहा है कि जो यहां हो और यहां से जाना चाहते हो, तुम जाओगे जरूर। आओ अपने अकीदे के घोड़े को तेज करना और मार्फत की जीन डालो। आओ मुवद्दत की वादी में कहीं जाके गुम हो जाए। कायनात के फकीर इकट्ठे किए गए। कलंदर के सर पे फकीरी का ताज पहनाने का वक्त आ गया। कलंदर के सर पे फकीरी का ताज रखा। कलंदर के सर पे सारी कायनात के 1.25 लाख फकीर इकट्ठे थे। कलंदर के सर पे फकीरी आई। कलंदर के सर पे कलंदरी का ताज आया। कलंदर ने अपने बाजुओं को देखा। देखने के बाद तोला। तोलने के बाद कहा हुसैन ने तो कहा था कि पर दूंगा, हुसैन ने तो कहा था पर दूंगा। इतना कहने के बाद कलंदर ने परवाज की, पहली परवाज की। कलंदर ने पहली जस लगाई। 1.25 लाख फकीरों ने उड़ता हुआ शहबाज देखा। आवाज दे के क्या लगा, जा कहा रहा, बता तो सही तू है कौन? फरमाया हैदरियम। इजाजत देना, मैं सारे शेर पढ़ना चाहता हूं। जाफरी साहब वो पढ़ना चाहता हूं जो जमाने ने छुपाए हैं। अब उस बंदे की मजबूरी है, वो बंदा फंस गया जो आज आ गया। अब यहां से छोड़ू, शायद कल हम आधे रह जाएं। जो आए हो तुम तो लेके जाओ, मैं तो वक्त के इमाम के सामने शर्मिंदा ना हूं। कलंदर ने परवाज की, पहली परवाज की, पहली जस्त लगाई। 1.25 लाख फकीर की आवाजें कौन है? फरमाया हैदरियम, कलंदरम, मस्तम। अगली परवाज की उन्होंने कहा अपना तारफ करवा, बंदाए मुर्तदा अली हसन। 1.25 लाख फकीरों ने हाथ बांध के कहा हमें यहां छोड़ के खुद कहां जा रहा है, हमें यहां छोड़ के खुद कहां जा रहा है। कलंदर ने अगली परवाज देगा, हादिए सालिकान इरफानम। मैं इरफान की गली के रहने वालों का हादी हूं। उन्होंने कहा रुतबा क्या मिला? कलंदर ने अगली जस्त लगाई, परवाज बुलंद करके कहा कलंदरिए बस्तम ब कमारे बंदम। कलंदरी मैंने अपनी कमर के साथ बांधी हुई है। अगली परवाज हुई, उन्होंने कहा अपना मजहब बता के जा, तेरा मजहब क्या है? कलंदर ने अगली परवाज देखा, चहारदा तन शफी इसे आना। 14 के अलावा गुनाहगारों की शफाअत करने वाला कोई नहीं। चहारदा तन शफी इस्यानम, 14 के अलावा गुनाहगारों की शफाअत करने वाला कोई नहीं। फकीरों की आवाज है, ये अकीदा किसने दिया? कलंदर ने कहा मोहरे शाह हस दीन ईमानम। ना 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 ना, हाथ नहीं कशकोल होना चाहिए। कलंदर ने कहा ये अकीदा मेरी जाती इजाद नहीं, मेरे बादशाह ने मोहर लगाई। दीन भी यही है, ईमान भी यही है। कहां गए वो बंदे जिन्होंने कहा था कलंदर सुनाए? अब सर नीचा नहीं करना, सर ऊपर करना अगर पूरा कलंदर सुनना चाहते हो।
آؤ میں تمہیں کلندر کے شعر سناؤں. انہوں نے کہا تو عبادت کس کی کرتا ہے؟ کلندر نے اگلی پرواز دے کے کہا روز و شب من ہمی خوانم، روز و شب من ہمی خوانم، روز و شب من ہمی خوانم. میں دن اور رات ایک ہی بات کرتا ہوں. ان کا کون سی؟ اس کا بغیر چہاردہ نامی دانم، میں 14 کے علاوہ کسی کو جانتا ہی نہیں. تم مجھے کہتے ہو، تم مجھے کہتے ہو، تم مانتا کسے؟ میں 14 کے علاوہ کسی کو جانتا ہی نہیں. اگلا شعر یہاں رکا ہوا. قبلہ حکم فرمائیں اگلوں یا نگلوں؟ کمزور دل والے افراد سے معذرت. بابا حاضر شاہ جی جتنے سید بیٹھو، سعید احکم صاحب اجازت دیجئے گا. حاضر مہندی صاحب اگلا شعر کلندر کا نہ ہو، اگلا شعر کلندر کا نہ ہو. کلندر مجھ سے زبان چھین لے، لہجہ چھین لے، لفظ چھین لے. کل والے دن مجلس پہ آنا سکوں، کلندر میری زبان گونگی کر دے. اتنی بڑی بددعا کوئی نہیں دیتا. اب اتنی بڑی بددعا اگر میں نے اپنے آپ کو دی ہے، اگر تم میں سے کوئی شک کرے میں بول نہ سکوں وہ سن نہ سکے، آئندہ کے بعد مولا پھر اگر اس کا کان، اس کی بصارت اگر کچھ بھی فضائل علی کا دیکھ نہیں سکتی، سن نہیں سکتی، پھر وہ کچھ سنے ہی نہ. اتنا کہنا تھا یا 1.25 لاکھ فقیروں کی آواز آئی، کلندر ہمیں اتنا تو بتا، اتنا تو بتا، تیرا عقیدہ کیا ہے، تیرا عقیدہ کیا ہے؟ کلندر نے اگلی پرواز دے کے کہا من بغیر علی نہ دانستم، میں علی کے بغیر کسی کو نہیں جانتا. علی اللہ ازل گفتم، میں پہلے دن سے ایک ہی بات جانتا ہوں، یا اللہ ہے یا علی. جی آپ سرکار. بس یہیں پہ گفتگو تمام کرتے کلندر نے پروازیں شروع کی. کلندر نے کہا حیدریم کلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم چہار داتن شفیع اسیانم محرش ہست دین ایمانم بغیر چہار دا ہس نامی دانم روز اللہ اللہ از اول گفتم. یہ کہہ کے کلندر پروازیں بڑھاتا گیا بڑھاتا گیا بڑھاتا گیا بڑھاتا گیا. کلندر اتنا اوپر چلا گیا کہ عرش کی چوکھٹ پہ جا کے کلندر کا ماتھا لگا. فرشتوں نے آتا ہوا کلندر دیکھا، آتا ہوا شہباز دیکھا. ان کا فرشتے ہم ہیں پر تیرے پاس ہے، ملائکہ ہم ہیں پرواز تیرے پاس ہے. تو فرش سے عرش پہ کیا لینے آ رہا ہے؟ بتا، رک رک رک، یہیں پہ رک کے بتا تو کون ہے؟ کلندر کا پیشوائے تمام رندانم. انہوں نے کہا زمین پہ دیکھ. کلندر کو نجف میں علی کی قبر نظر آئی. کلندر کا جسم کانپا، اپنے پروں کو سمیٹا، زمین پہ غوطہ لگایا. علی کی دہلیز پہ منہ کے بل گر کے کر ساگ کوئے شیر یزدان. بسم اللہ سرکار. عرش کی چوکھٹ سے فرشتوں نے کہا تو وہاں آ رہا ہے، ہم وہاں جا رہے تھے، تو کہاں؟ کلندر نے کہا میں تو پرواز پہ ہوں. انہوں نے کہا زمین پہ دیکھ. زمین پہ چمکتا ہوا در نظر آیا، نجف میں علی کا روضہ نظر آیا. کلندر کا جسم کانپا، پروں کو سمیٹا، زمین پہ غوطہ لگایا، دہلیز پہ گر کے تھا سگ کوئے. در کا نہیں گلی کا.
نوکر نے قریب بیٹھ کے